दोस्तों, फूलों के शहर पेशावर में दहशत गर्दों ने एक आर्मी स्कूल में पढ़ रहे मासूम बच्चों पर हमला किया, जिसमें 100 से ज्यादा बच्चे हलाक हो गए। लेकिन वो आतंकवादियों की नजर में, दहशत गर्दों की नजर में हलाक हुए। अगर कहा जाए मासूम बच्चे थे, वो तो शहीद हुए हैं। दोस्तों, दहशत गर्दी आज एक ऐसा मुद्दा बनकर उभरा है पूरी दुनिया के लिए, एक ऐसी समस्या बनकर उभरी है जिससे पूरी दुनिया के अच्छे खासे मुल्क जो हैं वो मुतासिर हैं। हमारे हिंदुस्तान में भी वक्त वक्त पर ऐसे दहशत गर्दी के हमले होते हैं जिसमें मासूम लोगों की जान जाती है। हिंदुस्तानी सरकारों या हिंदुस्तानी आवाम हर बार कहती है कि दहशत गर्दी को पूरे हिंदुस्तान से ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया से हटाना चाहिए। इसके लिए हिंदुस्तानी सरकार और हिंदुस्तानी आवाम साथ साथ खड़े हैं। पाकिस्तान में हुए पेशावर में आर्मी स्कूल के हमले में भी हिंदुस्तान की सरकार, हिंदुस्तान का हर एक पॉलिटिशियन के साथ साथ हिंदुस्तानी आवाम भी पाकिस्तान के साथ खड़ी है। लेकिन पाकिस्तान को अब चाहिए कि वो अपनी धरती से दहशत गर्दों का सफाया करे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है हिंदुस्तान के सूबे उत्तर प्रदेश के शहर बरेली के बहेड़ी से एक शायर हैं चमन बरेलवी साहब। चमन साहब आप मेरी आवाज सुन रहे हैं? जी, सुन रहा हूं मैं। चमन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आतंकवादियों ने, दहशत गर्दों ने जो हमला किया है पेशावर में आर्मी स्कूल के बच्चों पर और मासूम बच्चों का कत्लेआम किया, उनको हिंदुस्तान का एक शायर जो बरेली में रहते हैं वो मुंह तोड़ जवाब दे रहे हैं अपनी शायरी के जरिए। तो चमन साहब, जब आपने ये वाकया टीवी पर देखा, आपकी नजरों के सामने वो तस्वीर आ रही थी जिसमें मासूमों का खून था, तो आपका जो है दिल क्या कह रहा था? हालात ये है कि अब भी उस को जब तस्वीर जहन में होता है तो बेसाख्ता आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं, क्योंकि शायर तो खुद एक सबसे ज्यादा हसास होता है। शायर ही क्या, मैं समझता हूँ कि आवाम में जिसने भी देखा वो तमाम के तमाम लोग यहाँ पर रो पड़े। वो माए जिनके साथ उनके मासूम मासूम बच्चे हैं, वो ये समझ रही थी कि जैसे उनकी गोदों से बच्चे छीन लिए गए हों। वो बच्चे जो स्कूल गए हुए थे, हिंदुस्तानी माओ ने भी ये महसूस किया कि जैसे खुद उनकी अपने बच्चे को छीन लिया गया हो आतंकवादियों के जरिए। और एक शायर होने के नाते मेरा बहुत, आप अभी तक मैं अपने आपको जज्बात अपने काबू में नहीं रख पा रहा हूँ। तो जज्बात की बात करी, चमन बरेलवी साहब ने जज्बात की बात करी। आप एक शायर हैं, तो आपने कुछ अशार लिखे हैं। इस सारे जो सानिया हुआ है, जो सारा मामला हुआ है जिसमें मासूम बच्चों की हलाकत हुई है, या मैं कहूं कि आतंकवादियों की नजर में हलाकत है, लेकिन सही मायनों में तो वो शहीद हुए हैं। तो चमन बरेलवी साहब एक शायर हैं। आप हिंदुस्तान की हुकूमत ने में भी पाकिस्तान को ये वाजे कराया है कि देखिए, आप आतंकवाद के खिलाफ जमकर मुकाबला कीजिए और अपनी जमीन से जो है आतंकवादियों का सफाया कीजिए। तो आपने क्या शेर कहा है ये जो मामला हुआ है पेशावर में? जी, वो जो शेर कहा है उससे पहले मैं ये कहूँ कि ये लोग जो जिहाद के नाम पर इस्लाम को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, मैं तो कहता हूँ कि ये मुसलमान ही नहीं बल्कि इंसान ही नहीं है। तो मैं सिर्फ अपने इन मिसरों के साथ ये पैगाम दे सकता हूँ इन लोगों को कि तुमको नहीं है कोई सरोकार दीन से, तुमको नहीं है कोई सरोकार दीन से जी, रखते हो बस तुम अपने मफाद पर। बच्चों के कत्ल करने को कहते हो तुम जिहाद, लानत 1000 बार हो ऐसे जिहाद पर, लानत 1000 बार हो ऐसे जिहाद पर। आपकी आवाज थोड़ी ब्रेक हो रही है, आपकी आवाज थोड़ी ब्रेक हो रही है। थोड़ा सा आप और क्लियर बोलिए। आपके शेर जो हैं ये पूरी दुनिया में जाने चाहिए कि हिंदुस्तान का एक शायर जो है जिहाद, ये जो तथाकथित जिहाद चला जा रहा है, जो इस्लाम के नाम पर इस्लाम को बदनाम करने के लिए है, एक हिंदुस्तानी शायर किस तरह से इस पूरे वाक्य की, न सिर्फ एक पूरे वाक्य की बल्कि जहां जहां भी दहशत गर्द हमले होते हैं
ان کی مذمت آپ کر رہے ہیں, ان کو کنڈم کر رہے ہیں, تو زور سے ذرا سا یہ اشعار بولیے. میں کرتا ہوں کہ یہ جو لوگ ہیں یہ دین اور انسانیت دونوں سے بھٹکے ہوئے ہیں, ان کے لیے صرف یہی کہا جا سکتا ہے. میں ایک بار پھر عرض کرتا ہوں, پھر سے آپ بآواز بلند یہ شعر کہیے تاکہ یہ آواز آپ کی ان سب تک جائے جو امن کے دشمن ہیں, اور وہ لوگ آپ کو سراہیں جو امن کے حامی ہیں, انسانیت کے حامی ہیں, کیا ہے وہ ہندو ہو, مسلم ہو, کسی بھی دنیا کے کسی ملک سے. جی میں پھر حاضر کرتا ہوں کہ تم کو نہیں ہے کوئی سروکار دین سے, رکھتے ہو بس نگاہ تم اپنے مفاد پر, بچوں کے قتل کرنے کو کہتے ہو تم جہاد, لعنت ہزار بار ہو ایسے جہاد پر. آپ کا جو پہلا مصرع ہے کہ اس میں کہا گیا, میں سننے والوں کو بتا دوں کہ تم کو نہیں ہے سروکار, تم کو نہیں ہے کوئی سروکار دین سے, تم کو نہیں ہے کوئی سروکار دین سے. دوستو, چمن بریلوی صاحب کہہ رہے ہیں ان لوگوں کے لیے جنہوں نے یہ کائرانہ حملہ کیا, ان کے لیے یہ شعر ہے کہ تم کو نہیں ہے کوئی سروکار دین سے. جو لوگ دین کو, اسلام کے نام پر یہ سب کچھ کر رہے ہیں, ان کے لیے ہندوستان کا شاعر منہ توڑ جواب دے رہا ہے کہ تم کو نہیں ہے سروکار کوئی دین سے. آگے شعر, رکھتے ہو بس نگاہ تم اپنے مفاد پر, رکھتے ہو تم نظر, رکھتے ہو بس نگاہ تم اپنے مفاد پر, رکھتے ہو تم نگاہ صرف اپنے مفاد پر. یہ دین سے کوئی مطلب نہیں, ہندوستان کا شاعر کہہ رہا ہے, بآواز بلند کہہ رہا ہے. آگے کہیے, بچوں کے قتل کرنے کو کہتے ہو تم جہاد, ایک منٹ چمن صاحب, میں آپ کی بات, آپ ہی کی بات جو ہے وہ دوہرا رہا ہوں. بچوں کے قتل کرنے کو تم کہتے ہو جہاد, بچوں کے قتل کرنے کو کہتے ہو تم جہاد, جہاد, لعنت ہو ایسے جہاد پر. اگر اسی کا نام جہاد, ہزار بار ہو ایسے جہاد پر, لعنت بھیجے. ایک مجھے شعر یاد آ رہا ہے چمن صاحب, جہاں تک میرے ذہن میں پڑ رہا ہے, علامہ اقبال نے بھی کچھ ایسے اشعار کہے ہیں کہ شاید ایسے ہے کہ اگر ناحق اٹھے تو تلوار یا کلمے کے اوپر. آپ کو کچھ ذہن میں آتے ہیں وہ شعر؟ نہیں, اس وقت وہ ذہن میں تو نہیں ہے, لیکن ہاں میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے اور ان کے واقعات بھی ہیں کہ جب بھی کبھی جنگ کو مسلمان نکلے تو آپ نے ہمیشہ یہ تلقین کی کہ خبردار کسی نہتے پر, کسی بزرگ پر, کسی عورت پر اور کسی بچے پر تمہاری تلوار کسی قیمت پر نہ اٹھے. جی, یہ بالکل صحیح کہا. یہ تو حضرت محمد کا پیغام تھا, وہ تب کا معاملہ تھا جب آپ کسی سے جنگ کر رہے ہیں. یہاں تو کوئی جنگ نہیں بلکہ دہشت گردوں نے پوری دنیا کو ہے وہ دہلا رکھا ہے. تو یہ جی چمن بریلوی صاحب, کچھ اور اشعار آپ نے لکھے ہیں یا یہی اشعاروں سے ہم آپ سے اجازت چاہیں؟ بس ابھی اس موقع پر تو میں نے یہی شعر کہے ہیں, ابھی باقی تو اب دیکھیے جب تک یہ وہ رہے گا اثر تو تب تک اس طرح کے شعر ہوتے رہیں گے. میں پھر ملوں گا آپ سے. تو یہ تھے چمن بریلوی صاحب جنہوں نے بہت ہی جامع اشعار کہے ہیں, ان لوگوں کے لیے ہیں جو اس طرح کی حرکتیں پوری دنیا میں کر رہے ہیں. تو ہندوستان کا ایک شاعر آتنکواد کے خلاف, دہشت گردی کے خلاف, ٹیررزم کے خلاف اپنی آواز اٹھا رہے تھے. تو بہت بہت شکریہ چمن بریلوی صاحب ہم سے بات چیت کرنے کے لیے. شکریہ.